सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ कि आप अपना मुख्तसर सा तारुफ पेश करें। सबसे पहले मैं तहफ़्फ़ुज़ शरियत मीडिया सर्विसेज का शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मुझे इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट किया। मेरा नाम सानिया बानो और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद रफ़ीक है। आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आपने इस साल कहाँ से किस स्कूल से 12वीं जमात का इम्तिहान दिया। मैंने हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट गुलशन आमना हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज मालेगांव से हासिल किया। क्यों? आप शहर अजीज़ के लिए एक हौसले की नायाब मिसाल है बनी हुई। इस एतबार से भी बेहद हालात आपने यहाँ तक के तालीम हासिल की। क्या आपके पास वसाइल मौजूद नहीं थे? आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आप क्यों पढ़ना चाहती हैं, क्या करना चाहती हैं और क्यों करना चाहती हैं। बेशक हमारे पास वसाइल दस्तयाब नहीं थे। मेरे वालिद मोहतरम मजदूर हैं, मगर अल्लाह ताला पर भरोसा और यकीन है कि जिसकी मर्ज़ी के मुताबिक मैंने यहाँ तक तालीम हासिल की और मैं मज़ीद तालीम हासिल करना चाहती हूँ, जिसके लिए मैंने डॉक्टरी का इंतखाब किया है। इस बात का मुझे इल्म है कि मंजिल तक पहुँचने में काफ़ी रुकावटें और दुश्वारियाँ पेश आएगी, मगर वो कहते हैं ना, हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा। आज तक अल्लाह ताला ने राह में तमाम दुश्वार रुकावटों और परेशानियों को आसानियों में तबद्दुल किया है। आगे भी अल्लाह ताला हमारी मुश्किलात को आसानियों में तबद्दुल कर देगा। मैं हमारे शहर के अजीज़ को बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे तलबा और तलबात दाखिला लेते हैं आर्ट्स हो, साइंस हो, कॉमर्स में। आपने क्यों साइंस में दाखिला लिया? जब तलबा व तालबात एसएससी का एग्ज़ाम देते हैं, रिजल्ट अनाउंस होता है, उसी में मार्क्स की बिना पर तलबा व तालबात मुस्तकबिल के 3 शोबे जैसे आर्ट्स, साइंस एंड कॉमर्स में दाखिला लेते हैं। ठीक उसी तरह एसएससी में मेरे साइंस सब्जेक्ट में 95 नंबरात हासिल हुए, जिसने मुझे मुस्तकबिल में साइंस फैकल्टी की राह दिखाई। और इसी के साथ एक सवाल मेरा ये है कि अभी तक के आपने पहली जमात से लेकर 10वीं जमात तक कहाँ तालीम हासिल की थी? मैंने पहली जमात से 10वीं जमात यानी इब्तिदाई तालीम बेगम हजरत महल यानी कि गुलशन आमना हाई स्कूल की एक ब्रांच है, वहाँ पर हासिल की। और हाई स्कूल? हाई स्कूल मैं गुलशन आमना हाई स्कूल में हासिल की। इब्तिदा से लेकर आप आखिर 12वीं जमात तक के वही तालीम हासिल की हो आप? जी हाँ। और अभी जिस वक्त आप अभी यहाँ पर आए, आपके वसाइल तो हैं नहीं वैसे, लेकिन आप डॉक्टर बनना चाहती है, बहुत बड़ा कदम है आपका। तो इसके ताल्लुक से आप क्या फैसला किया आपने? वसाइल की मौजूदगी किसी भी तलबा व तालबात को उनकी तालीम के रोकने की जिम्मेदार नहीं है। मेहनत हर तलबा को करते रहने चाहिए। वसाइल और असबाब अल्लाह ताला पैदा करते रहते हैं। जी, मतलब आगे के लिए आपने बहुत हिम्मत कर ली है कि आपको आगे तालीम हासिल करना है। जी। तो आप डॉक्टर बन के करना क्या चाहती है? मैं डॉक्टर बनकर कौम, समाज, माशरा और अपने मुल्क के लोगों की खिदमत खल्क अंजाम देना चाहती हूँ, क्योंकि खिदमत खल्क ही खिदमत खुदा है। और आप लोग आपके इसके अंदर आपके घर के सरपरस्त तो जो आपके वालिद हैं, आपके वालिदैन हैं, तो इसके अंदर इनका क्या रोल रहा है आपकी तालीमी अय्याम में? उन्होंने हमेशा मुझे हिम्मत, हौसला, उम्मीद दी है और मेरे अज़ाइम को बुलंद किया है। जी। और हमारे शहर के जो और बहुत सी तलबा ऐसी है जो कमज़ोर मिजाज के, जो पढ़ना तो बहुत चाहती है लेकिन कमज़ोर रहती है, तो उनके लिए आप कोई पैगाम देना चाहती है? कमजोरी भी किसी तलबा व तालबात को अपनी तालीम को तुर्क करने की जिम्मेदार नहीं है। जी। तलबा अगर मेहनत करे तो वो अपनी कमजोरियों को अपनी खूबी बना सकते हैं, मतलब वो अपनी कमजोरियों को खत्म कर सकते हैं अगर वो चाहें तो। जी। और बहुत सी तलबा ऐसी है जो आपके से जिसे आप अभी इंटरव्यू दे रहे हैं और आप बतला रहे हैं कि मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ,
تو ایسے آپ شہر کے اور بھی مزید طلبہ ہیں جو آپ کے ساتھ بھی پڑھی ہیں اور بہت مزید اسکولوں سے فارغ ہوئی ہیں، تو ان کے لیے آپ کا کیا کام ہے کہ جس طرح میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں کام اور سماج کے لوگوں کی خدمت کرنا چاہتی ہوں، وہ بھی اسی طرح کے شعبے میں داخلہ لے اور اس طریقے سے ہمارے قوم اور سماج کی خدمت خلق انجام دے۔ آپ کے ساتھ اسکول کے اندر آپ کے جو ٹیچرز ہیں اور ہیڈ ماسٹرز ہیں ان کا کیا رول رہا ہے؟ سب سے پہلے میں ہمارے اسکول کے اور جونیئر کالج کے ہیڈ ماسٹر نعیم شاہین سر کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہ میری ابتدائی تعلیم سے ہی جونیئر کالج تک ہیڈ ماسٹر رہے۔ میں ان کی سرپرستی میں اپنی تعلیم کو مکمل کیا اور اس کے بعد میں اپنے ٹیچرز کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں یہاں تک پہنچ سکی۔ میں تمام ہی طلبہ جنہوں نے اس سال 12ویں کا امتحان دیا ہے ان سے یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ وہ اپنے سرپرست حضرات سے اپنی آگے کی پڑھائی کے لیے کوئی ایسی امید نہیں رکھتا کہ ایسے ایریے سے بچی سائنس فیکلٹی میں اتنا اچھا رزلٹ لائیں گے۔ جس طریقے سے آپ لوگوں نے اس پروگرام کو آرگنائز کیا، ارینج کیا ہے، اس پروگرام کو دیکھنے کے بعد اطراف کے جو بچے ہمارے محلے کے ان کو اور حوصلہ ملے گا اور وہ تمام بچے بھی پروگرام کو دیکھنے کے بعد ہمت کریں گے کہ ہمارے بھی ماں باپ کا، محلے والوں کا، رشتہ داروں کا اور اسکول کا نام روشن ہو۔ اس پروگرام کو آپ نے جس طریقے سے جس ڈھنگ سے آرگنائز کیا، ہم لوگوں کو بہت خوشی ہوئی کہ کچھ لوگ ہیں جو ہمارے محلے کے بچوں کو موٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ بچے ہماری قوم کے مستقبل جو ہے وہ آگے بڑھے۔ تو میں ان پروگرام آرگنائز کرنے لگا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آگے بھی آپ کو اس طریقے کی ہمت اور حوصلہ دے۔ اور اسکول کی جانب سے ہمارے چیئرمین نعیم شاہین سر کی جانب سے اور اسکول کے ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ اسٹاف کی جانب سے ہم بچی کے ماں باپ کا اور ان کے بچوں کے رشتہ دار کا اور خاص طور سے بچی کا ہم سواگت کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ آگے مستقبل ان کو نیک اور صالح کامیابی سے عطا فرمائے اور ان کے جو بھی مستقبل میں عزائم ہیں اس کو آسانی سے ایک دم اپنے پایہ تکمیل تک پہنچائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اس کو جلد از جلد اعلیٰ سے اعلیٰ کالجز میں میڈیکل میں اس کا ارادہ ہے بچی کا اس کا ایڈمیشن ہو جائے تاکہ فیوچر میں ہمارے محلے میں ہمارے گھر کی بچی ہمارے خدمت کا موقع انجام دے۔ بات کا پروگرام ہے اور اہلیان محلے کی طرف سے جمعیت علماء مالیگاؤں متنی روڈ کی طرف سے کارپوریٹر کے حضرات کی طرف سے ادارہ نورانیہ اسپورٹ کی طرف سے ہم سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتے ہیں اس لڑکی کے والدہ کو اور والد کو، اس لیے کہ یہ علاقہ بہت حساس علاقہ ہے، بہت کنارہ علاقہ ہے۔ یہاں پر یہ لوگ تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 15 سے 20 سال سے یہاں پہ بسے ہوئے ہیں۔ اس علاقے کے اندر کوئی سویدھا نہیں تھی، نہ کوئی روڈ، نہ گٹر، کسی بھی کوئی طریقے کی چیز نہیں تھی، لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے اپنی بچی کو، اپنے بچے کو اعلیٰ تعلیم حاصل کیا اور بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں میں رفیق احمد مقدم صاحب کو جو اپنی محنت اور لگن سے دن کو دن نہیں دیکھا، رات کو رات نہیں دیکھا، بارش کے اندر بھی، گرمی کے اندر بھی، سردی کے اندر بھی اپنی بچی کے مستقبل کے لیے انہوں نے ہر کوشش کی ہے، ہر وہ چیز کی ہے۔ ہم پہلے تو ماں باپ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ ہم اسکول ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ہمارے ہیڈ ماسٹر اور گلشن ہائی اسکول، گلشن آمنہ ہائی اسکول کے اور جونیئر کالج کے روح روا ہمارے استاد محترم ہیڈ ماسٹر نعیم شاہین سر کا بھی ہم بہت بہت شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ انہوں نے بہت محنت اور کوشش سے اعلیٰ تعلیم کا ایک ادارہ کھولا ہے۔ ہمارے جعفر نگر کے اندر، اختر آباد کے علاقے کے اندر ایک معیاری تعلیم حاصل کرنے کے لیے بچوں کے لیے جو تعلیم دے رہے ہیں، ہم ان کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں، ان کے اسٹاف کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں ہمارے آئے ہوئے مہمان کارپوریٹر عزیز ملا صاحب کا بھی میں شکریہ ادا کر رہا ہوں۔ ہمارے ساتھ میں آئے ہوئے الیاس سر صاحب جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کر رہا ہوں۔ جعفر نگر بلاک MIM کے اध्यکش محمد عمیر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم بھی ان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ میں آئے ہوئے گولڈن نگر کے ہیلتھ آفیسر
डॉक्टर सबीना मैडम साहब का भी हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं, सुरेखा मैडम साहब का भी हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं। हमारे अख्तराबाद के एक मैडम जो सोशल वर्कर के अंदर अपने खिदमत खल्क के अंदर आगे बढ़ चढ़ करके वो हिस्सा लेते हैं, मैं सईदा मैडम साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूं। और आए हुए तमाम ही मेहमान का अहलियान महल्ले की तरफ से, जमीयत उलमा मालेगांव मदनी रोड की तरफ से और मेरी तरफ से मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं और आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दे करके एक गरीब के सर पर हाथ रख करके उसको मुबारकबाद दी है, उसकी बच्ची को मुबारकबाद दी है। मैं सानिया के लिए, उसके अहल खाने के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आने वाले वक्त में ये बच्ची आला से आला तालीम हासिल करे और हमारे शहर ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के अंदर उसका नाम हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, आगे के मराइल में अल्लाह आसानियां अता फरमाए और जहां कहीं भी कोई भी मामलात आएंगे, मैं वालिदैन से ये इल्तिजा गुजारिश कर रहा हूं कि उनको जहां भी किसी भी तरीके से कोई भी परेशानी आएगी, कोई भी मुसीबत आएगी, आपके वार्ड के कारपोरेटर यहाँ मौजूद है, आपके महल्ले के लोग मौजूद है, आपका साना बसाना चल करके आपके लिए हर चीज हम सुविधा करके देंगे। इतनी बात कह के अपनी बात करते